हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 17 मई 2024 है और हम आज का डाउन एडिटोरियल जिसका टाइटल अनकॉल्ड फॉर प्रेशर है पढ़ेंगे। अनकॉल्ड फॉर प्रेशर का मतलब है गैर मुतालबाती दबाव। द रीसेंट प्रेस कॉन्फ्रेंसेस बाय सेनेटर्स फैसल वाडा एंड तलाल चौधरी। हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो कि सेनेटर फैसल वाडा और तलाल चौधरी की तरफ से हुई, वेयर दे डिमांडेड एविडेंस, जहाँ पर उन्होंने सबूत का मुतालबा किया है फ्रॉम जजों से रिगार्डिंग एलिगेशंस ऑफ इंटरफेरेंस बाय इंटेलिजेंस एजेंसीज इन जुडिशियल अफेयर्स। अदलिया के मामलात में इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से जो मुदाखलत के इल्ज़ामात हैं उनके हवाले से उन्होंने जजों से सबूत का मुतालबा किया। रिफ्लेक्ट क्या चीज़? प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो है ना वो रिफ्लेक्ट करती हैं, अक्कासी करती हैं अ ट्रबलिंग एक मसला। वो क्या है? डिसरिगार्ड फॉर द जुडिशरी सैंक्टिटी। डिसरिगार्ड का मतलब होता है इग्नोर और सैंक्टिटी का मतलब होता है गॉडलिनेस, तकद्दस। वो ये है कि उन्होंने अदलिया के तकद्दस को नज़रअंदाज किया। देयर आउटबर्स्ट आर अनजस्टिफाइड, और उनका फट पड़ना। आउटबर्स्ट का मतलब होता है जज्बात के साथ इंसान का एक दफ़ा फट पड़ जाना। आर अनजस्टिफाइड गैर तसल्ली बख्श है। एज द सुप्रीम कोर्ट इज़ ऑलरेडी एड्रेसिंग द मैटर, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पहले ही इस मामले को देख रही है। द 6 IHC judges collectively addressed their concerns in a letter to the Supreme Judicial Council। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने मजमूई तौर पर अपनी तशवीशात को लिखा है एक ख़त में जो उन्होंने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को डाला। एंड चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा हैज़ टेकन सो मोटो नोटिस ऑफ द इशू, और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मामले का आज खुद नोटिस ले लिया है। इट इज़ अप टू द जुडिशरी टू इन्वेस्टिगेट। ये अब अदलिया पर है कि वो तहकीक करे एंड डिसाइड ऑन सच सीरियस मैटर्स इंटरनली, कि वो इस तरह के संजीदा मामलात को अंदरूनी तौर पर फ़ैसला करे, देखे। एक्सटर्नल प्रेशर्स एंड बैरूनी दबाव और पब्लिक डिमांड्स फॉर एविडेंस, अवाम का सबूत का मुतालबा। कंप्रोमाइज़ द इंटीग्रिटी ऑफ द प्रोसेस। इंटीग्रिटी का मतलब होता है इनकरप्टिबिलिटी, यानी शफाफियत, आला किरदार ऑफ द प्रोसेस। तरीके की जो शफाफियत है उसके ऊपर समझौता कराए एंड क्रिएट अनडू कंट्रोवर्सी, और इससे जो है एक एक्सेसिव, अनडू का मतलब होता है एक्सेसिव कंट्रोवर्सी, तजाद, एक बहुत ज़्यादा तजाद पैदा हो। मोर ओवर इसके अलावा सिग्नलिंग आउट जस्टिस बाबर सत्तार की तरफ इशारा करना, एज द सेनेटर वाडा डिड, जैसा कि सेनेटर वाडा ने किया, इज़ एग्रेजियस, ये इंतहाई बुरी बात है। एट अ टाइम, उस वक़्त, when the judge and his family have already been subjected to a vilification campaign, कि जब जज और उसका ख़ानदान पहले ही मौजू हो एक वेलिफिकेशन कैंपेन का, नाखुशगवार मुहिम जोई का। सच पर्सनल अटैक्स आर नॉट ओनली मलेशियस, इस तरह के ज़ाती हमले न सिर्फ नुकसानदेह हैं बट आल्सो डिट्रैक्ट फ्राम द सब्सटेंटिव इश्यूज़ एट हैंड, बल्कि ये सब्सटेंटिव का मतलब होता है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अहम जो मामलात हैं उनको हाथ से निकालने के मुतरादिफ हैं, यानी उनको भी हाथ से निकाल देते हैं। इट इज़ असेंशियल, अब लाजिम है, इट इज़ असेंशियल टू रिमेंबर दैट द एलिगेशन वर नॉट मेड बाय अ सिंगल जज इन आइसोलेशन। ये बात याद रखना लाजिम है कि एलिगेशन जो इल्ज़ामात हैं वर नॉट मेड, वो नहीं लगाए गए बाय अ सिंगल जज, एक जज की तरफ से, इन आइसोलेशन, तन्हाई में, बट वर अ कलेक्टिव एक्सप्रेशन ऑफ कंसर्न फ्राम मल्टीपल जजेस, कई जजेस की तरफ से। ये एक मजमूई तासर है, यानी तशवीश का एक मजमूई तासर था। देयरफॉर, इसलिए टारगेटिंग जस्टिस तार अंडरमाइंस द कलेक्टिव वॉइस, जस्टिस तार को निशाना बनाना मजमूई तौर पर आवाज़ एंड करज ऑफ द जुडिशरी, और अदलिया के हौसले को कमज़ोर करना है। अंडरमाइन का मतलब है कमज़ोर करना। द टाइमिंग एंड नेचर ऑफ दिस प्रेशर्स आर, ये जो प्रेशर्स हैं इनके औकात और फितरत जो है हाईली क्वेश्चनेबल, बड़े सवालिया निशान हैं। द मैटर इज सब जुडिसी,
معاملہ جو ہے سب جوڈیسی ہے. سب جوڈیسی ایک ٹرم ہے، یعنی لا کی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کیس زیر عدالت ہو تو اس کا میڈیا میں یا اخبار میں اس کا ڈسکس کرنا، اس کے اوپر بات کرنا غیر قانونی ہوتا ہے. اٹ از ان اپروپریٹ، یہ بات غیر مناسب ہے، ٹو پبلکلی کوسچن دا انٹیگریٹی آف دا ججز، یعنی ججوں کے کردار کے اوپر سوال کرنا پبلکلی عوام میں. while the court is still reviewing، جبکہ عدالت بھی اس کیس کو ریویو کر رہی ہے، اس کے اوپر نظر ثانی کر رہی ہو. سینیٹرز واڈا اینڈ چودھری ہیو، سینیٹرز واڈا اور چودھری نے یوٹیلائزڈ اے جوڈیشیل ایشو، ایک عدلیہ کے معاملے کو سیاسی بنا دیا ہے. میکنگ ون کوسچن دا موٹیو بیہائنڈ سچ اسٹنٹس، ایک سوال کرنا دا موٹیو بیہائنڈ سچ اسٹنٹس، اس طرح کے موٹیو کے پیچھے تماشا ہوتا ہے. ان ایڈیشن، اس کے علاوہ سینیٹر واڈاز کال فار، سینیٹر واڈا کا مطالبہ انسٹیٹیوشنز، ادارے ناٹ ٹو بی ٹارگیٹڈ رنگز ہالو ان لائٹ آف ہز اون ایکشنز، اپنے کارروائیوں کے روشنی میں یہ خالی رنگز کو جو ہے نا وہ نشانہ نہ بنایا جائے. بائی پبلکلی کریٹیسائزنگ، عوامی طور پر یعنی تنقید کرنا، عوام میں تنقید کرنا. جوڈیشری اینڈ ڈیمانڈنگ ایویڈنس، عدلیہ پر اور ثبوت کا مطالبہ کرنا. ان سچ کنفرنٹیشنل مینر، ایک تصادی طریقہ کار سے. ہی از گلٹی آف دا ویری بیہیویئر، وہ اس رویے کا مجرم ہے. ہی کنڈیمز، جس کی وہ مذمت کرتا ہے. if the judiciary's history and performance are to be scrutinized، اگر عدلیہ کی تاریخ اور اس کی کارکردگی کو اسکروٹنائز کرنا ہے، اس کا معائنہ کرنا ہے یا اس کی تفتیش کرنی ہے. اٹ شوڈ بی ڈن تھرو پراپر لیگل روٹس، تو یہ مناسب قانونی طریقہ کار کے تحت ہونی چاہیے. ناٹ اٹینشن آف دا سپریم کورٹ، نہ کہ سپریم کورٹ کی توجہ سے. وچ از ایکسپیکٹڈ ٹو ہیئر دا میٹر ٹوڈے، جو کہ شاید آج معاملہ سننے جا رہی ہے. اٹ از وائٹل فار پاکستان's انسٹیٹیوشن، پاکستان کے اداروں کی بقا ہے. دیٹ کہ ایچ ریسپیکٹس دی رول اینڈ جرسڈکشن آف دی ادر، کہ ہر ایک قانون کا احترام کرے اور دوسرے کے دائرہ کار کا احترام کرے. دا جوڈیشری مسٹ بی الاؤڈ ٹو آپریٹ انڈیپینڈنٹلی، عدلیہ کو آزادی کے ساتھ کام کرنے دیا جائے. فری پبلک ٹرسٹ ان دا جوڈیشل سسٹم از پیراماؤنٹ، عدلیہ کے نظام پر عوام کا اعتماد پیراماؤنٹ ہے، یعنی سب سے اہم ہے. اینڈ اٹ از ڈیمیجڈ، اس کو نقصان ہوتا ہے. when پولیٹیکل فگرز، جب سیاسی شخصیات ایکسپلائٹ، استحصال کرتی ہیں. سینسٹیو ایشوز، حساس معاملات کا، مسائل کا. فار دیئر اون ایجنڈاز، اپنے ایجنڈوں کی خاطر.